अस्सलाम वालेकुम। मैं तारक जावेद पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन के चैनल से, और हम रोज़ाना आपके सामने पोल्ट्री रेट्स के बारे में, मुर्गी के बारे में, फीड के बारे में, चूज़े के बारे में तज्ज़िया पेश करते हैं। अपने दोस्तों की अपनी तमाम इंफॉर्मेशन आप तक शेयर करते हैं। लेकिन आज से हम एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं जो छोटे छोटे एपिसोड की शक्ल में रोज़ाना आपके पास आता रहेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि पंजाब में पोल्ट्री से मुतल्लिका जो 3 एसोसिएशन हैं वो ज़्यादा फ़ाल हैं, और पोल्ट्री से मुतल्लिका अगर हम कहें तो काफ़ी ज़्यादा एसोसिएशन हैं। जो ब्रायलर चिकन से मुतल्लिका की मैं बात ज़्यादा कर रहा हूँ, उसके अलावा मेडिसिन से मुतल्लिका हैं वो दूसरी हैं। लेकिन जो चिकन से मुतल्लिका 3 एसोसिएशन हैं वो ज़्यादा फ़ाल हैं, और उसमें सबसे पहले तो जो हम जिसको अपनी मदर एसोसिएशन कहते हैं, और वो है भी मदर एसोसिएशन, पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन पाकिस्तान भर में पोल्ट्री से मुतल्लिका मसाइल के लिए कायम की गई थी, काम करती आ रही है। उसके बाद ब्रायलर फार्मर्स एसोसिएशन है, ये पंजाब की हद तक है और ये भी पाकिस्तान की हद तक जाने के लिए कोशिश हैं। और इसके बाद पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन है जो ट्रेडर्स की और फार्मर्स की जमात है, और इसमें मुख्तलिफ शोबों से दूसरे लोग भी शामिल हैं। तो आज हम बात करेंगे पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन में होने वाले इलेक्शंस की, सिलेक्शंस की, चेयरमैन्स की, इलेक्शन कमीशंस की, ग्रुप मेंबर्स की, ग्रुप लीडर्स की। तो ये रोज़ाना हम छोटी छोटी एपिसोड्स की शक्ल में करेंगे। आज इंशाल्लाह हम इसकी पहली एपिसोड वो कर रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के मुतल्लिक, उसमें होने वाले इलेक्शंस या सिलेक्शंस के मुतल्लिक। आप सबके इल्म में है कि आने वाले दिनों में इसकी इलेक्शंस होने जा रहे हैं, और हमें ये भी खबर मिली है कि इलेक्शन नहीं करवाए जा रहे, बल्कि इत्तफाक राय से बाहमी मशावरत से फिर सिलेक्शन की जा रही है। तो हम पूछना चाहेंगे सेंट्रल चेयरमैन अब्दुल बासित साहब से, वाइस चेयरमैन मलिक शरीफ साहब से, इलेक्शन कमीशन खलीक अरशद साहब से, रजा खुरसान साहब से, और इसी तरह जो दूसरे जो माह हैं जो चेयरमैन रह चुके हैं, जो पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के करता धरता हैं, तो हमसे मरहलावार रोज़ाना की बुनियाद पर पूछेंगे कि ये सिलेक्शन किस बुनियाद पे होती है। चलिए, इलेक्शन तो होता है, लेकिन अगर सिलेक्शन की भी जाती है, अगर वो समझते हैं कि की भी जानी चाहिए, तो इसकी बुनियाद क्या है, इसका क्राइटेरिया क्या है। मैं भी पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन का जो शुरू वाले मेंबर थे 22-24, मैं भी वहाँ से मेंबर चला आ रहा हूँ। तमाम उतार चढ़ाव देखे हैं। जो पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन की कारकर्दगी थी वो भी कोई ढकी बात नहीं है। बहुत काम हुए, कंज्यूमर एजुकेशन के लिए काम हुआ, पोल्ट्री इंडस्ट्री के लिए बहुत काम हुआ, फार्मर्स के लिए बहुत काम हुआ। लेकिन अब जो आ रहा है वो हो रहा है, वो भी सबके सामने है। तो हम मरहलावार बात करेंगे, और रोज़ाना हम 3-4 लोगों के मुतल्लिक सवाल पूछेंगे कि उनकी क्या खिदमात हैं, और उसके मुताबिक फिर हम ये भी आपको बताएंगे कि पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन में क्या होने जा रहा है, क्या होना चाहिए। और हम ये भी समझते हैं कि जो पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के आला ज़रफ़ लोग हैं, लीडर्स हैं, वो अच्छा काम करते हैं, अच्छे काम के लिए कोशिश करते हैं। तो आज एक खाका सा इन एपिसोड्स का ज़हन में बना है, तो इंशाल्लाह कल से इस पे बाकायदा काम करेंगे। लेकिन आज मैं पूछना चाहूँगा कि अगर सिलेक्शन हो रही है तो वो किस बुनियाद पे हो रही है। क्या कोई पुराना चेहरा सामने लाया जा रहा है, या किसी नए चेहरे को आगे लाने की कोशिश की जा रही है। और जिसको भी आगे लाने की कोशिश की जा रही है या आगे लाया जाएगा, उसकी पोल्ट्री इंडस्ट्री के लिए क्या खिदमात हैं। क्या वो पहले चेयरमैन रह चुका है, दोबारा चेयरमैन बनना चाहता है, तीसरी बार बनना चाहता है, चौथी बार बनना चाहता है, और क्या ऐसी कोई आला किस्म की खिदमात हैं कि उसको तीसरी चौथी दफ़ा या दूसरी दफ़ा चेयरमैन बनाना ज़रूरी है। क्या ये दूसरे लोग जो हैं, जो पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के बेहतरीन कारकुन हैं, क्या वो चेयरमैन नहीं बन सकते।
تو سب سے پہلا نام آج میں جو لینا چاہوں گا اور سوال کرنا چاہوں گا وہ ہے بشارت خلیق صاحب کے بارے میں۔ بشارت خلیق صاحب کو سب جانتے ہیں، میرا کبھی ان سے کوئی رابطہ نہیں رہا کہ میں ان کا نام لے رہا ہوں۔ ہاں، جب بھی فنکشن ہوتا ہے ان سے رابطہ ہوتا ہے، اور کیا وہ پاکستان پولٹری ایسوسیشن کے لیے کم کام کرتے آ رہے ہیں، کیا وہ اس قابل نہیں ہے کہ ان کو چیئرمین بنایا جائے، یا وہ صرف کچن کی ذمہ داری سنبھالنے پہ لگایا ہوا ہے آپ نے۔ تو سب سے پہلا نام جو میں آج لینا چاہ رہا ہوں وہ بشارت خلیق صاحب کا ہے۔ میں صرف یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ کیا وہ چیئرمین پاکستان پولٹری ایسوسیشن بننے کے اہل ہیں؟ کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر ان کو چیئرمین پاکستان پولٹری ایسوسیشن بنایا جائے تو وہ پولٹری انڈسٹری کی بہتر خدمت کر سکیں گے؟ کیا ان کا نام اس فہرست میں ڈالا جا سکتا ہے؟ کیا وہ جو سابقہ چیئرمین ہیں، جتنے بھی پاکستان پولٹری ایسوسیشن کے سابقہ چیئرمین گزرے ہیں، ان سے کم اہلیت رکھتے ہیں، پولٹری انڈسٹری کو سمجھتے نہیں ہیں، پولٹری انڈسٹری کی خدمت کرنے میں وہ اچھے انسان نہیں رہیں گے، اچھے معاون نہیں رہیں گے، یا اچھے وہ اپنے تجربات سے اس کو فائدہ پہنچانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں؟ تو میرا پہلا سوال جناب بشارت خلیق صاحب کے بارے میں ہے کہ کیا وہ پاکستان پولٹری ایسوسیشن کے چیئرمین بننے کے اہل ہیں، اور اگر اہل ہیں تو پھر انہیں موقع کیوں نہیں دیا جاتا؟ پاکستان پولٹری ایسوسیشن کی روایات جو ہیں وہ بہت زبردست ہیں۔ کبھی پولٹری انڈسٹری میں واحد پاکستان پولٹری ایسوسیشن ہوتی تھی، اور اس کے چیئرمینز کی، اس کے چیف آرگنائزرز کی، اس کے زونل کمیٹی کے ممبران کی، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبران کی بہت ساری خدمات ہیں، بہت کام کیے ہوئے ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کل وہ کام نہیں ہو رہے۔ پاکستان پولٹری ایسوسیشن ایک جو انٹرنیشنل پولٹری کانفرنس ہے اس تک محدود ہو کے رہ گئی ہے۔ پاکستان پولٹری ایسوسیشن جو ہے وہ صرف میں اب کہنا تو نہیں چاہتا لیکن کہے بغیر رہا بھی نہیں جاتا کہ وہ اب فیلڈ ملرز، ہیچری اونرز اور بڑے بڑے گروپس کی جماعت بن چکی ہے کہ عام فارمرز جو ہے وہ اس پہ اعتماد نہیں کر پا رہا، اس پہ بھروسہ نہیں کر پا رہا۔ اور پاکستان پولٹری ایسوسیشن کے نئے آنے والے چیئرمین کو ایسا ہونا چاہیے جو اپنے فارمرز کا اعتماد جیت سکے، جو اپنے پولٹری کے ٹریڈرز کا اعتماد جیت سکے، جو اپنے پولٹری سے وابستہ ان افراد کا اعتماد جیت سکے جو 50 100 مرغی بیچ کے اس انڈسٹری کو چلا رہے ہیں۔ تو کل انشاءاللہ تھوڑی تیاری کے ساتھ بات کریں گے، نئے چہروں کے متعلق بات کریں گے، اور پوچھیں گے کہ اگر سلیکشن ہونی ہے تو پھر اس سلیکشن میں کس کو منتخب کیا جائے گا، کس کو منتخب کیا جانا چاہیے، اور کون کون اس سلیکشن میں آنے کا حق رکھتا ہے۔ کیا وہی پرانے چہرے دوبارہ سلیکٹ کیے جائیں گے، انہی میں سے کوئی بندہ آگے لایا جائے گا؟ اور اگر انہی میں سے کوئی بندہ آگے لایا جائے گا تو اس کی وجوہات بتا دی جائیں کہ اس نے پولٹری انڈسٹری کے لیے یہ خدمات انجام دی ہیں، اور آنے والے دنوں میں وہ یہ خدمات مزید بہتر طریقے سے انجام دینے کا ارادہ رکھتا ہے۔ تو کل دوبارہ نئے ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ کل تک کے لیے اجازت دیں، اپنا پولٹری کا تجزیہ ہم تھوڑی دیر میں پھر ریکارڈ کرتے ہیں اور وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔